पास एक आदमी पहुंचा कि इसके हमरे पीठ पर शेर बनाए दो। लीलवा को दावत है ना, तो हमरे पीठी पर शेर बनाए दो। तो लगा इस करंट, और जब सुई कचोइस तो चिल्लान, अरे बहुत तकलीफ होती, क्या बना रहे हो? कहा शेर की पूंछ बना रहा हूँ। कह रहा है तो पूछ रहा है तो बगैर पूछो कैसे ढूंढो होते हैं, पूछ ना बनाओ बाकी शेर बनाए दो। ठीक, फिर जब सुई कचोइस तब फिर चिल्लान, कह रहे अब क्या बना रहे हो? कहा शेर का पैर बना रहा हूँ। कहा पैर न बनाओ, बहुत से शेर लंगड़ा रहा था, बगैर पैर के बना तो बहुत दर्द होता। फिर उसने सुई कचोया तो फिर चिल्लान के अरे अब क्या बना रहे हो? तो कहा शेर की आंखें बना रहा हूँ। कह रहे तो आंखें न बनाओ, अंधो तो होते शेर, बगैर आंखें के बनाए दे। तो वो कहा या अल्लाह मैं कौन शेर बना दूं जिसके न टांग हो, न आँख हो, न पूंछ हो, न पैर हो? कैसा शेर? वैसे आज हम मुसलमान हैं, नमाज हमारी नहीं है, हम मुसलमान हैं। रोज़ा नहीं रखते, हम मुसलमान हैं। तिलावत कुरान हम नहीं करते, हम मुसलमान हैं। मस्जिदों से दूर हैं, हम मुसलमान हैं। ऐ लोगो, मुसलमान बन के जियो। अल्लाह फरमाता या अय्युहल्लज़ीना आमनु उदखुलू फिस्सिल्मि काफ़्फ़ा, ऐ ईमान वालो इस्लाम के अंदर मुकम्मल तौर से दाखिल हो जाओ। देखिए रसूल करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की शफाअत के हकदार बनो। आज अजान होती है तो हम लोग ऐसे बात करते रहते हैं। हदीस पाक में अन जाबिरिन क़ाला क़ाला रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, हज़रत जाबिर से रवायत फरमाते अल्लाह के रसूल ने इरशाद फरमाया, मन क़ाला हीना यस्मउ निदा, जिसने अजान सुन करके कहा, अजान सुनी और कहा, क्या कहा? अल्लाहुम्मा रब्बा हाज़िहि दावति ताम्मा, यानी अजान सुनने के बाद दुआ पढ़ ली अजान के, तो सरकार फरमाते हैं फ़कुन्तु लहू यौमल क़ियामत शाफ़ियन व शहीदा, तो क़यामत के दिन में उसकी शफाअत भी करूँगा और उसके ईमान की गवाही भी दूँगा। आज अजान का एहतराम नहीं है। अजान का एहतराम करोगे तो नबी की शफाअत क़यामत के दिन नसीब होगी। लेकिन कुछ ऐसे हैं बदनसीब जो नबी की शफाअत का भी इनकार करते हैं, नबी की शफाअत का इनकार करते हैं। एक जगह ऐसे तकरीर करीत रहा है तो एक साहब उठे, कहें मौलाना कहा बक्का तो कुरान में तो लिखा है मंजल लजी असफा, तो हम कहें कहा मतलब? कहें कोई कोई शफाअत न करी। हम कहा आगे पढ़ो और क्या लिखा? कहें पूरा कुरान थोड़ा याद है जो तुमका सुने। हम कहा तुमका गुमराह करे के लिए अत्ती आयत याद ही कराएगी। अगर पूरी आयत बता दी जाती तो तुम गुमराह न होते। तो इस पूरी आयत क्या है? हमने कहा कुरान में मंज़ल्लज़ी यशफ़अ इंदहू, कौन है जो क़यामत के दिन खुदा के नज़दीक किसी की शफाअत करे, इल्ला बिइज़्निही, मगर खुदा की इजाज़त से। अल्लाह जिसको इजाज़त देगा वो शफाअत कराएगा। बताओ, शफाअत से इनकार करते हैं। जब आधी आयत कतर कतर के बताइए तो ईमान रह जाए। ऐसे ही जगह तकरीर करीत रहे तो एक साहब खड़े, कहा मौलाना नमाज बकत हो, कुरान में तो लिखा है या अय्युहल्लज़ीना आमनू ला तक़रबुस्सलाह, ईमान वालों नमाज के किनारे न जाओ, है कुरान में। तो आपन मकसद बताओ के लिए वक्त याद किए हो। इस कुरान में तो लिखा है ईमान वालों नमाज के किनारे न जाओ, तुम कहा तो नमाज पढ़ो नमाज पढ़ो। तो हमने कहा और आगे पढ़ो क्या लिखा है? तो हो गए तुम कहो कुरान के हाफिज थोड़ो। हमने कहा आगे पढ़ लेते तो ये बोली न बोलते। अल्लाह ताला ने कुरान में फरमाया ईमान वालों नमाज के करीब न जाओ, कब? व अंतुम सुकारा, डरा हाले के तुम नशा में हो। नशे में हो तो न जाओ। नशेड़िन के देखो तो कहो नाली मूड़ खोसे पड़े हैं, कहो तराली में हम मूड़ डाले पड़े हैं। उनको क्या पता कि हम कहाँ हैं। तो जब नशा में हो तो नमाज के किनारे न जाओ। तो आजकल लोगों को गुमराह करने के लिए लोग आयत कतर कतर के याद करते हैं, और कतरा कतरा के आयत याद करे तो ईमान रही जी। दुनिया का सामान कतरा जे तो सामान रही न जी।
ایک نواب صاحب تھے، ان کے سسرال سے دعوت ہے، تو دعوت ہے سسرال کے پیجامہ رہے پران، تو سوچی نہیں یار سسرال معاملہ ہے، پیجامہ پران ہے، نوا بنوائیں گے۔ تو گئے کپڑا لائے، درزی کھوا گئے، درزی بڑا ایماندار رہا، جتنا کپڑا رہا سب پہ پیجامہ بنائے دیے۔ اور جب نواب صاحب نہائے کے پیجامہ پہنی تو پنجا ونجا سب غائب۔ کہیں یار درجی تو بڑا گڑبڑ کر دی، لمبا کر دی ہے۔ پیجامہ لے کے گئے اپنے مہرو کے پاس، کہیں دے تیرے میکا سے دعوت ہی رہے، نوا پیجامہ سیا ہوا ہے، درجی لمبا کر دی، تنی 4 انگل کاٹ کے اونچی آئے دے۔ تو 65 سال کے کھر رائد بڑھیا، گال چھوہارا میر، محمد دانت نے، پیٹے مات نے، نواب پر گرائے پڑی۔ پھر رکھو ہر پیجامہ، شام ہوئے گا کھانا بنے گی تمہارا پیجامہ صحیح کے لیے۔ تو بچرو سسرال کے تواجہ کے شوق میں پیجامہ لے کے گئے پتوہیا کے پاس، وہ اسے کہنو 14 صدق پتوہیا کب سنے والے، وہ ہڑکائے بھی کہ رکھو ابا سویر نہ ہوئی۔ لیکن بچرو تواجہ کے شوق میں یہاں پیجامہ لے کے اپنے بہنیوں کے پاس گئے۔ بہنیوں کے سرے بھائیان پاگل ہوئے گئے، صبح دیکھا جی بیٹیاوا سے کہیں وہ کہیں اس کا ابا بغرائے گئے ہو تم، سویر نہ ہوئی، رکھو ہر پیجامہ۔ جب سب سے کہہ کے بیچارے عاجز ہو گئے تو پیجامہ اٹھائے کھوٹی پہ ٹانگ دی۔ رات میں سب کوئی کھانا کھائے کے سوئے گئے گھر پر۔ کچھ رات بڑھے ان کی بیوی کی آنکھ کھلی، کہیں ہاں ہمارا آدمی ہم کتا مانا جانا تھا، اور تنک کام کہیں ہم نہیں سنے، ہمارے آدمی کا کتا دکھ ہوا ہو۔ وہ اٹھی گئی، کھوٹی سے پیجامہ اٹھائی اور 4 انگل کاٹ کے سیکھے ٹانگ دی، سوئے گئے۔ تھوڑی دیر بعد پتوہیوا جاگی، تو کہے ہاں ہمارے سسر ہم کا تا مانا جانا تھا، اور تنک کام کہیں ہم نہیں سنے، ہمارے سسر کا کتنا دکھ ہوا ہے۔ وہ پتوہیوا اٹھی اور کھوٹی سے پیجامہ اٹھائی سو 4 انگل کاٹ کے سیکھے ٹانگ دی، سوئے گئے۔ کچھ گھنٹہ کے بعد بیٹیوا جاگی، تو کہے ہاں ہمارا ابا ہم کا تا مانا جانت رہا، اور تنک کام کہیں نہیں سنا، ہمارے ابا کتا دکھ ہوا ہے۔ وہ بیٹیوا اٹھی کھوٹی سے پیجامہ اٹھائی اور 4 انگل کاٹ کے سیکھے ٹانگ دی۔ پچلہرا سے پہلے بہنیاں جاگی، تو وہ کہی ہاں ہمارے بھائیان ہم سے تنک کام کہیں ہم نہیں سنے، ہمارے بھائیان کا کتا دکھ ہوا ہے۔ وہ اٹھی گئی، کھوٹی سے پیجامہ اٹھائی اور 4 انگل کاٹ کے سیکھے ٹانگ دی۔ اب جب صبح گئے تو نواب کی بیوی کہا دے جاؤ پیجامہ پہن لو، سیدھی ہے۔ اب نواب کی خوشی ٹھکانا نہیں، جلدی گئے نہیں، نہ نہائے کے بعد آئے، کھوٹی سے پیجامہ اٹھے نہ پہنی تو پیجامہ کا ہوا نیکر ہوئی ہوا۔ تب نواب اپن کھوپڑی پیٹے لائے گئے، اللہ یوں کا ہوئے گا۔ آج قرآن کو قطر قطر کے سناتے ہیں، نبی کی شفاعت حدیثوں سے بھی ثابت ہے۔ جب ایک اذان دینے والا قیامت کے دن اتنے لوگوں کی شفاعت کرائے گا جتنے لوگ میدان محشر میں اس کی آواز سنیں گے۔ ایک حاجی قیامت کے دن خود تو جنت میں جائے گا، لیکن ایک حاجی 400 لوگوں کو اپنے ساتھ لے کے جنت میں جائے گا۔ نبی کی شفاعت کا انکار۔ لیکن اعلیٰ حضرت امام اہل سنت رضی اللہ تعالیٰ عنہ پوری زندگی نبی کی شفاعت کا گنگاتے رہے۔ اعلیٰ حضرت فرماتے ہیں کہ پیش حق مزدہ شفاعت کا سناتے جائیں گے، پیش حق مزدہ شفاعت کا سناتے جائیں گے، آپ روتے جائیں گے ہم کو ہنساتے جائیں گے، آپ روتے جائیں گے ہم کو ہنساتے جائیں گے۔ اس لیے نبی سے محبت کرو، نمازوں کی پابندی کرو، اذان کا احترام کرو، انشاءاللہ قیامت کے دن نبی کی شفاعت نصیب ہوگی۔ دیکھیے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی زندگی ہمارے آپ کے لیے نمونے عمل ہے۔ حضور نے فرمایا کہ 3 چیزوں میں نحوست ہوتی ہے، 3 چیزوں میں حضور نے فرمایا سوم فی المرأۃ والدار والفرس، عورت میں نحوست ہے، گھر میں نحوست ہے، سواری میں نحوست ہے۔ عورت میں نحوست، جو عورت اپنے شوہر کی ناشکری کرے، نافرمانی کرے، وہ عورت منحوس۔
اور گھر کی نحوست، جس گھر میں اذان کی آواز نہ پہنچے وہ گھر منحوس.